बात करेंगे आटे के उसूल के हवाले से। दुनियापुर में भी मुफ्त आटे की तरसील का सिलसिला जारी है। मुफ्त आटे की तरसील आखिरी मराहल में दाखिल हो चुकी है। मुफ्त आटे की सेल पॉइंट्स पर बेज़ाब्तियां हुकूमती अहकामात 2 की बजाय 1 थैला मिलने लगा। शनाख्ती कार्ड पर 2 थैलों के मैसेज पर 1 थैला दिया जा रहा है। शहरियों का आला हुकाम से फौरी नोटिस लेने का मुतालबा है। आपको अपडेट कर रहे हैं, दुनियापुर में भी मुफ्त आटे की तरसील का सिलसिला जारी है। मुफ्त आटे की तरसील आखिरी मराहल में दाखिल हो चुकी है। मुफ्त आटे के सेल पॉइंट्स पर बेज़ाब्तियां जारी हैं, जबकि हुकूमती अहकामात 2 की बजाय 1 थैला मिलने लगा है। शनाख्ती कार्ड पर 2 थैलों के मैसेज 1 थैला दिया जा रहा है। शहरियों का आला हुकाम से फौरी नोटिस लेने का मुतालबा है। अपडेट कर रहे हैं आपको दुनियापुर से। दुनियापुर में मुफ्त आटे की तरसील का सिलसिला जारी है। कोटद्दू में फ्री आटा पॉइंट्स पर तीसरा फेज आखिरी मराहल में दाखिल हो चुका। फ्री आटे पॉइंट्स पर आवाम का जमे गफीर एक बार फिर उमड़ आया। ज्यादातर लोग नाअहल होने वाले अहल करार दे दिए गए हैं। मजीद जानते हैं शफकत मौलाना से। जी बताइएगा। मैं इस वक्त फ्री आटे पॉइंट पर मौजूद हूँ, जहाँ पर आटे के जो है तीसरे फेज का आखिरी मरला चल रहा है। यहाँ पे मर्द और खवातीन का जमे गफीर उमड़ चुका है। मर्द और खवातीन पे दर पे यहाँ पे आटा लेने के लिए आ रहे हैं। मेरे साथ रेवेन्यू स्टाफ से आबिद खान मौजूद हैं। इनसे जानते हैं कि गवर्नमेंट की क्या हिदायत हैं और किस तरह ये अब लाहे अमल इनका आगे चलता रहेगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गवर्नमेंट की हिदायत के मुताबिक जो है ना, हमारा आखिरी मरहल में काम है। जिनके 2 पैक थे, अब वो 3 आ गए हैं, वो तकसीम हो रहे हैं इंशाअल्लाह ताला बड़े अच्छे तरीके से। ये देखें, रमज़ान शरीफ है, मुबारक महीना है। हम असिस्टेंट कमिश्नर साहब की हिदायत के मुताबिक छां का इंतज़ाम भी किया हुआ है, टेंट लगे हुए हैं। बड़े ऐसा तरीके से काम जारी है और लोग जो है ना बड़ा खुश हैं हुकूमत पाकिस्तान से, बिलखसूस सूबाई हुकूमत से। जी बिल्कुल, ये कह रहे हैं कि रमज़ान शरीफ के महीनों ने असिस्टेंट कमिश्नर की हिदायत के मुताबिक बेहतरीन यहाँ पे इंतजाम किए हुए हैं, जो कि गवर्नमेंट की हिदायत पर ऐलान किया गया था। 25 रमज़ान तक मजीद ये सिलसिला जारी रहेगा। ताहल अभी तक मजीद इसमें कोई डेट की इतलात नहीं मिली है, लेकिन यहाँ पे ये जो है सुबह से शाम 5 बजे तक लोगों को आटा मुहैया कर रहे हैं। इस वक्त जो तीसरे फेज में जो लोग नाअहल थे उनके 3-3 थैले निकल रहे हैं, यहाँ से लेके जा रहे हैं। मौलाना बहुत शुक्रिया, आप हमें आटे के हवाले से अपडेट कर रहे थे। आटे के हवाले से ही रुक करेंगे बहावलपुर का। बहावलपुर डिवीजन में 53 लाख से ज्यादा मुफ्त आटे के थैले तकसीम किए जाने लगे। डेप्यूटी कमिश्नर बहावलपुर का कहना है कि हुकूमत पंजाब की मुफ्त आटा स्कीम तारीख की सबसे बड़ी कैंपेन कल मुकम्मल होने जा रही है। इस हवाले से मजीद जानते हैं रजा मलिक से। हुकूमत पंजाब की मुफ्त आटा स्कीम के तहत जो कल आने वाला कल जो है वो आखिरी रोज होगा। बात करें बहावलपुर डिवीजन की तो 53 लाख से ज्यादा आटे के थैले जो हैं वो तकसीम किए जा चुके हैं इस स्कीम के तहत, और बहावलपुर में ये तादाद 16.5 लाख से जायद है। हमारे साथ मौजूद हैं डिप्टी कमिश्नर बहावलपुर। अल्हम्दुलिल्लाह, बिल्कुल तमाम तारीफ़ें अल्लाह के लिए हैं और उनकी मदद के साथ ही ये जो स्कीम थी, चूँकि इसमें नीयत गवर्नमेंट की भी आपको पता है साफ थी। रमज़ान अल मुबारक में मेरा ख्याल है ह्यूमन हिस्ट्री में जो सबसे बड़ी कैंपेन है जो सिविल एडमिनिस्ट्रेशन ने गवर्नमेंट ऑफ पंजाब और फेडरल गवर्नमेंट की डायरेक्शन पे गुजारी है, वो आपके सामने है कि रोज़ा के साथ हमारा स्टाफ जिस तनदेही से काम कर रहा है, हम तो इसको इबादत समझ के करते रहे हैं और अल्लाह ताला इसका अजर भी देगा। बाकी जैसे आपने खुद बताया कि 16.5 लाख से ज़ायद आटे के जो बैग्स हैं वो हम डिस्ट्रीब्यूट कर चुके हैं। आज भी आप देख रहे हैं कि हम सुबह 6 बजे शुरू कर देते हैं रमज़ान में। अब चूँकि गर्मी भी बढ़ना शुरू हो गई है और गवर्नमेंट की डायरेक्शंस भी हैं कि हमारा जो मेन फोकस है वो लोगों को मैक्सिमम कंफर्टेबल रखना है। जो मुस्तहिक और नादालों का फायदा जो है वो हो रहा है और लाहौर के बाद बहावलपुर दूसरे नंबर पर। रजा मलिक, बहुत शुक्रिया आपका अपडेट करने के लिए। आगे बढ़ेंगे और आपको बताएंगे राजनपुर में भी किसानों से गंदम की खरीदारी का सिलसिला जारी है। डिस्ट्रिक्ट फूड कंट्रोलर के मुताबिक अब तक टारगेट का 20% मुकम्मल कर लिया गया है। मज़ीद तफसीलात जानते हैं नुमाइंदा रोही खुरम शहजाद भुट्टा से। जी बताइएगा। बिल्कुल, रवां साल की गंदम की जो खरीदारी है वो राजनपुर में भी सरकारी जो मरकज़ खरीद गंदम है यहाँ पर जारी और सारी है और किसानों से सरकारी निर्खनामों के मुताबिक गंदम खरीद की जा रही है। इस वक्त डिस्ट्रिक्ट फूड कंट्रोलर नाजिर अली गोहर साहब हमारे साथ मौजूद हैं, इनसे मज़ीद जानते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ और रहा आपके सवाल का जवाब, तो इस वक्त तक हम कुल 2 लाख मेट्रिक टन जो हमारा टारगेट है उसमें से हम 1,30,000 यानी 65% बारदाने डिस्ट्रीब्यूट कर चुके हैं। हमारे यहाँ कुल ख़रीदारी 39,600 हुई है और कुल ज़िम्मेदार जो हैं वो 26,000 मुस्तफ़ीज़ हो चुके हैं हमसे।
اور ہمارا جو ہے کل خرید گندم کا ٹارگٹ وہ 20% تک اب تک کل شام کلوزنگ تک ہو گیا ہے. اتنے کم عرصے میں آپ نے 20% ٹارگٹ بھی اچیو کر لیا ہے. اس موقع پر جو ہے نا شہریوں کو، کسانوں کو اور خاص طور پر جو ذخیرہ اندوز ہیں ان کو کیا پیغام دیں گے؟ بھیا آپ جا کے ذرا راجن پور کے لوگوں سے پوچھے، زمیندار سے، آڑتیوں سے، جو بھی ہیں گندم سے ریلیٹڈ، کہ میں نے ان کے ساتھ کیا رویہ. میں اخلاق کا آدمی ہوں، میں اخلاق پہ بھروسہ کرتا ہوں اور میں یہ چاہتا ہوں کہ یہ سارے کام ایسن طریقے سے ہو جائیں. میرا ڈپارٹمنٹ نے جس طرح مجھ پہ ٹرسٹ کیا ہے میں اس پہ پورا اتروں اور میں اپنا ٹارگٹ ہر حال میں اچیو کروں. جی بالکل، اس موقع پر ان کا کہنا ہے کہ راجن پور کی جو کسان برادری ہے وہ محکمے کے ساتھ پراپر طور پر جو ہے تعاون کر رہی ہے، اور ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ کسانوں اور خاص طور پر جو آڑتی حضرات ہیں وہ ان کے ساتھ تعاون کریں، کیونکہ یہ چاہتے ہیں کہ جو خریداری کا سلسلہ ہے یہ خوش اسلوبی سے اور احسن طریقے سے ہے. اور راجن پور کے ذمہ جو شہزاد بھٹا، بہت شکریہ آپ کا اپڈیٹ کرنے کے لیے. اور اب میٹھی عید کے حوالے سے بات کریں تو عام آدمی کے لیے مہنگائی کے باعث عید کی خوشیاں منانا ہوا مشکل. خوشی کے موقع پر اپنوں کو مٹھائی بھیجنے کی روایت بھی مہنگائی نے مشکل بنا دی. مزید اپڈیٹ کریں گے شکیل سلطان. جی، عید الفطر کی آمد ہے اور اس عید پر لوگ اپنے عزیز و اقارب میں مٹھائی بانٹتے ہیں اور دوسروں کے ساتھ خوشیاں جو ہیں شیئر کرتے ہیں. لیکن یہ جو خوبصورت روایت ہے وہ بھی عام شہریوں کی پہنچ سے دور جاتی دکھائی دے رہی ہے، کیونکہ مٹھائی کی قیمتیں ملتان شہر میں بہت زیادہ ہیں. میں اس وقت دکان میں موجود ہوں، دکاندار سے جانتے ہیں کیا کہنا چاہیں گے، قیمتیں کیا ہیں اور اتنی زیادہ قیمتیں کیوں بڑھ گئی ہیں؟ گاہک کا رجحان نہیں ہے. جیسے عید کی آمد ہے، گاہک کی آمد نہیں ہے. ٹھیک ہے، اور ہاں مہنگائی کی آمد ہے، یہ بات ماننی پڑے گی. مہنگائی اتنی ہے، مہنگائی نے کمر توڑ دی. ایسی حالات ہو گیا ہے کہ میں آپ کو بتا رہا ہوں پچھلے سال کی نسبت سے اس سال کچھ بھی کام نہیں ہے، بالکل بھی نہیں ہے. کیونکہ اتنا ریٹ ہیوی ہو چکے ہیں، گھی کے، چینی کے. کہیں بھی چلے جاؤ، اگر مہینے بعد بل آتے ہیں وہ کمر توڑ دیتے ہیں. اس کے علاوہ گاہک نظر نہیں آتا، کیونکہ قیمتیں اب اس ٹائم 700 روپے بھی افورڈ نہیں ہو رہی. اتنے ریٹ ہیوی ہو چکے ہیں، ہر ایک چیز کے ریٹ، گھی کے، چینی کے، جو چیز میں چلے جائیں. دکاندار تو پریشان ہے. آپ کے سامنے یہ دیکھو، عید کا سیزن ہے، مال سٹاک کیا ہوا سب کچھ، گاہک نہیں ہے، بالکل نہیں ہے. پیسہ بھی باؤنڈ ہے، گاہک نہیں ہے، پریشان ہے. کیا بنے گی؟ مطالبہ حکومت سے کیا کر سکتے ہیں؟ ہم تو صرف ریکویسٹ کر سکتے ہیں کہ لہٰذا مہربانی کریں، غریبوں کے اوپر کوئی ترس کریں، مہربانی کریں، تھوڑے سے ریٹوں میں تھوڑی کمپرومائز کریں. خریدار نہیں ہے، خریدار کی قوت خرید جو ہے وہ جواب دے گئی ہے. مطالبہ کر رہے ہیں کہ مٹھائی کی قیمتیں، چینی، قوت گھی خرید جواب دے گئی ہے. شکیل سلطان، بہت شکریہ. تفصیلاً آپ ہمیں آگاہ کر رہے تھے. اور اب آپ کو بتائیں گے عید قریب آتے ہی مہنگائی کی لہر میں بے تحاشا اضافہ ہوا. عید کی خریداری کرنے کے لیے آنے والے شہری اشیاء کی ریٹ سن کر پریشان ہیں. مزید جانتے ہیں جہانیہ سے ہمارے نمائندے امجد حسین بٹر سے. عید الفطر اور میٹھی عید کی جو تیاریاں ہیں وہ لوگ نے کرنی شروع کر دی ہیں. میں اس وقت جہانیہ کے ایک جنرل اسٹور پہ موجود ہوں. یہاں مہنگائی کی وجہ سے جو شہری ہے وہ بھی پریشان نظر آ رہے ہیں اور دکاندار بھی پریشان نظر آ رہے ہیں. میرے ساتھ ایک شہری موجود ہے جو یہاں خریداری کے لیے آئے. مزید ان سے بات کرتے ہیں. جی بتائیے گا کہ آپ خریداری کے لیے آئے ہیں، مہنگائی کی وجہ سے کیا کہیں گے اس وقت؟ مہنگائی تو اس وقت تو ڈبل ٹرپل ہوئی پڑی ہے. حکومت کو چاہیے مہنگائی کے خلاف ریلیف دے تھوڑا سا. نہ جُتی لی جاتی ہے بچوں کے لیے، نہ کپڑا، نہ کہ کوئی جنرل اسٹور کا سامان. اب کیا کرے، پہلے تو کھانے والی چیزیں مہنگی ہوئی تھی، اب تو نہ کہ پہننے والی چیزیں مہنگی ہو گئی ہیں. بچوں کے لیے اب عید پر کیا لے کر جائیں؟ میرے ساتھ ایک دکاندار بھی موجود ہے، ان سے بھی بات کرتے ہیں. جی بتائیے گا کہ مہنگائی کی وجہ سے آپ بھی پریشان نظر آ رہے ہیں، کیا کہیں گے کہ گاہک کا رش زیادہ ہے کہ اس دفعہ کم ہے؟ جی بالکل، کہ لہٰذا جیسے عام پہلے دنوں میں ہوتا تھا کہ رش زیادہ ہوتا تھا عید کے دنوں میں، کیونکہ مہنگائی بھی بہت کم ہوتی تھی. ان دنوں میں ایسا ہوا ہے کہ رش بھی نہیں ہے اور مہنگائی بھی بہت عروج پہ ہے. کسٹمر آتا ہے، ریٹ پوچھتا ہے اور واپس چلا جاتا ہے. تو لہٰذا حکومت کو چاہیے کہ مہنگائی کو کم کرے. عید الفطر کے موقع پر ہمیشہ دکانوں پہ رش ہوتا تھا، اب مہنگائی کی وجہ سے عید الفطر کے موقع پر بھی دکانوں پہ رش بالکل بھی نہیں ہے، ختم ہو چکا ہے. تو عید الفطر کے موقع پر مذہبی تہوار ہے تو حکومت کو چاہیے کہ ٹیکسیز میں کمی کرے اور مہنگائی میں کمی کرے. جی بالکل، جیسا کہ دکان آپ نے سنی، ان کا یہ کہنا ہے کہ مذہبی مہنگائی کو کنٹرول کیا جائے. امجد حسین بٹر، بہت شکریہ آپ کا. اور اب رخ کریں گے یوٹیلیٹی اسٹور کا. حکومت کا ماہ رمضان میں احسن اقدام. جام پور ماڈل بازار میں کام یوٹیلیٹی اسٹور پر 19 اشیاء پر سبسڈی فراہم کی گئی. یوٹیلیٹی اسٹور پر آٹا، گھی، چینی، دالیں اور دیگر اشیاء وافر مقدار میں موجود ہیں. اس پر مزید بات کر لیتے ہیں جاوید اقبال سے.
بالکل ماہ رمضان میں وفاقی حکومت کی جانب سے یوٹیلٹی سٹور پر عوام کو ریلیف پہنچانے کے لیے بھرپور اقدامات کیے گئے. یوٹیلٹی سٹور پر آٹا، گھی، چینی کے علاوہ دیگر اشیاء پر خصوصی جو ہے وہ سبسڈی دی گئی، جس سے شہری جو ہے وہ کافی مستفید ہو رہے ہیں. میں اپنے کیمرہ مین کو کہوں گا وہ آپ کو دکھا سکے کہ کاؤنٹر پر جو ہے خریداروں کا ایک رش ہے، اور اس وقت جو ہے آخری اشرا بھی شروع ہو چکا ہے، جس کے باعث خریداری کے لیے آنے والوں کا رش آہستہ آہستہ بڑھتا دکھائی دے رہا ہے. مزید ہم بات کرتے ہیں، ہمارے ساتھ موجود ہیں ملک صفدر، ایریا منیجر ہیں یوٹیلٹی سٹور. آج انہوں نے یوٹیلٹی سٹور کا وزٹ بھی کیا ہے. صفدر صاحب، کیا صورتحال جاری ہے؟ کتنی اشیاء پر سبسڈی دی جا رہی ہے؟ کیا کہیں گے؟ وفاقی حکومت کی طرف سے ماہ رمضان سے اسپیشلی پیکج دیا گیا تھا 19 بنیادی اشیاء پر، جو کہ جاری و ساری ہے. اور آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہمارے پاس آٹا بھی وافر پڑا ہے، اور سبسڈی گھی ہو گیا، چائے ہوگی، دالیں ہوگی، اس کے ساتھ شوگر ہوگی، مشروبات ہوگی، یہ تمام اشیاء مہیا کی گئی ہیں. اسپیشلی ایم ڈی صاحب ہمارے محمد علی عامر صاحب، اور اسپیشلی ہمارے ملتان زون کے زونل منیجر ہیں محمد طاہر تگا صاحب، انہوں نے وافر سٹاک بھیج دیا تاکہ چاند رات تک عوام اس سے زیادہ فائدہ اٹھا سکے. اور آپ دیکھ سکتے ہیں عوام کا بھی اعتماد ہے یوٹیلٹی سٹور پر، اور رش بھی دن بہ دن بڑھ رہا ہے، اور انشاءاللہ چاند رات تک یہ تمام سٹاک مہیا کیا جائے گا. جی بالکل، جیسا کہ آپ نے ملک صفدر سے سنا، ان کا ایریا منیجر ہے، ان کا کہنا تھا کہ انتظامیہ کی جانب سے، وفاقی حکومت کی جانب سے خاص جو پیکج یوٹیلٹی سٹور پر فراہم کیا جائے لوگوں کی خریداری کے لیے، وہ چاند رات تک جو ہے نا یہ پیکج جاری رہے گا، جہاں پر آٹا، گھی، چینی، دالیں اور دیگر جو اشیاء ہیں 19 اشیاء پر عوام کو سبسڈی جو دی جا رہی ہے، اس سے عوام بھی مستفید ہو رہی ہے. اور خریداری کا جو رش کے حوالے سے ان کا کہنا تھا کہ جیسے جیسے آخری عید کے دن قریب ہوتے جا رہے ہیں، خریداری کا رش بھی بڑھتا جا رہا ہے. جاوید اقبال، بہت شکریہ اپڈیٹ کرنے کے لیے. آگے بڑھیں گے اور آپ کو آگاہ کریں گے. ملتان کینٹ ریلوے اسٹیشن مسافروں کو سہولیات دینے میں ناکام. ٹرینیں نہ چلنے سے مسافروں نے اسٹیشن کا رخ کرنا چھوڑ دیا. ذکر ایکسپریس، عوامی ایکسپریس اور شالیمار ایکسپریس ٹرینیں نہ چلنے سے کلیوں کا کام بھی ٹھپ ہو گیا. مزید جانتے ہیں اپنے نمائندے رانا بلال سے. جی بالکل، ریلوے انتظامیہ اپنے مسافروں کو سہولیات نہ دے سکی. بات کریں مسافروں کے حوالے سے، جیسا کہ چند ہی دن عید کو باقی ہیں، جبکہ مسافروں کی اگر صورتحال دکھائی جا سکے تو بالکل جو ہے وہ مسافر ریلوے اسٹیشن پر غائب ہو چکے ہیں. میں اس وقت ملتان کے ریلوے اسٹیشن پر موجود ہوں. یہ جنوبی پنجاب کا سب سے بڑا ریلوے اسٹیشن ہے. یہاں پر جو ہے وہ سہولیات کے ناقص انتظامات اور ٹرینیں نہ چلنے کے باعث جو ہے وہ مسافروں نے ریلوے اسٹیشن کا رخ کرنا ہی بند کر دیا ہے. جبکہ دوسری جانب مسافر نہ ہونے کے باعث جو کلی صبح سے آ کر یہاں پر بیٹھتے ہیں اور خالی جیب جو ہے وہ واپس گھروں کو لوٹ جاتے ہیں. ہمارے ساتھ کلی موجود ہیں، ان سے جانتے ہیں کیا کہیں گے. جی مسافر بالکل بھی ریلوے اسٹیشن پر نظر نہیں آتے. عید بالکل قریب ہے. آپ کی کیسے صورتحال ہے؟ آپ کا کوئی کام شام چل بھی رہا ہے کہ نہیں؟ میں 13 سال کا کلی ہوں ملتان اسٹیشن کا. یہ صبح سے آتے ہیں، شام کو گھر واپس چلے جاتے ہیں. کوئی ہماری عیدیں جو ہے نا اسٹیشن پہ گزرتی ہیں. یہ کرائے گاڑیوں کے کم ہو جائیں تو انشاءاللہ مسافروں کا رخ جو ہے نا پلیٹ فارم پہ ہو جائے گا، ہمارا بھی کچھ بن سکے گا. ٹرینیں خالی آ رہی ہیں، سواری کم ہے، سواریوں کو رخ اتنا نہیں ہے. کرایہ کم کر دیں تو انشاءاللہ سواریوں کو رخ اسٹیشن پہ ہو جائے گا. جی بالکل، کرایوں کی وجہ سے اور خاص طور پر ناقص انتظامات کی وجہ سے جو ہے وہ ریلوے اسٹیشن پر کی بجائے آنے کی بجائے جو ہے لوگوں نے پبلک ٹرانسپورٹ کا رخ کر لیا ہے، پبلک ٹرانسپورٹ پر سفر کرنا شروع کر دیا ہے. حالانکہ عید بھی قریب ہے لیکن کوئی مسافر جو ہے وہ ریلوے اسٹیشن پر نظر نہیں آ رہا. آپ کیا کہیں گے اس حوالے سے؟ اس حوالے سے یہ بولیں کوئی مسافر یہاں پہ نہیں ہے. صبح سے لے کے شام تک ہو جاتے ہیں. ہمیں 40 سال کا کلیوں میں یہاں پہ اس ٹائم پہ کرائے پہ زیادہ بڑھا دی ہیں. بسوں میں دنیا جا رہی ہے، کہتے ہیں کہ ٹرین کا کرایہ بس کا کرایہ ایک ہی ہے. ان کی جانب سے مطالبہ کیا جا رہا ہے کہ لہٰذا اس مہینے میں، ماہ سیام کے مہینے میں جو ہے وہ ریلوے انتظامیہ کو چاہیے کہ کوئی کلیوں کو جو ہے وہ ریلیف دیا جائے یا کوئی ان کی مالی امداد کی جائے تاکہ یہ جو اپنا کلیوں کو ریلیف دیا جائے. رانا بلال بہت شکریہ، آپ ہمیں تفصیل آگاہ کر رہے تھے. ٹی ایچ کیو ہسپتال احمد پور شرقیہ میں افرادی قوت کی کمی، سہولیات کی دستیابی کے باوجود شہری مستفید نہ ہو سکے. مختلف اسامیوں پر تعیناتی نہ ہونے کے باعث مشکلات میں اضافہ. میڈیکل سرٹیفکیٹ کے لیے 20 روز انتظار کرنا پڑتا ہے. مزید جانتے ہیں عمران اکبر سے.
हाँ जी बिल्कुल, THQ अहमदपुर शर्किया में मौजूद है और यहाँ पे सारी जो है सहूलियात का फुकदान है, उस हवाले से जो है MS की जानिब से हम जो है जानने आए हैं। सर क्या कहना चाहेंगे, किस किस्म की जो है सहूलियत यहाँ पे नहीं दी जा रही, क्या महसूस करते हैं आप कि कौन सी चीज़ें अगर एक्टिव हो जाए तो शहरियों के लिए फ़ायदेमंद होगी? एक तो ना मैं कल भी इसी ऑफिस में ना मीटिंग अटेंड की थी। हम ना इस वक्त हमारा हॉस्पिटल सिर्फ कंटेस्ट इसलिए नहीं कर पा रहा पंजाब में कि हमारे पास पीडियाट्रिशियन की ऑफिशियली कमी है, ठीक है ना। हमारे पास पीडियाट्रिशियन हो गया, स्किन स्पेशलिस्ट हो गया, रेडियोलॉजिस्ट, जिस वजह से हमारे आपने बहुत सी चीज़ें देखी होंगी कि MSc के लोग सफ़र हो रहे हैं कि किसी का MSc जो एक दिन में पहले बन जाता था 7 दिन 8 दिन भी लग जाते हैं कि MSc भावलपुर रेफर होता है। और इसी तरह पीडियाट्रिशियन के ना होने की वजह से हमारा CMOC क्राइटेरिया पूरा नहीं होता, जिस वजह से हम पंजाब में टेस्ट नहीं कर रहे। हुकूमत की वजह से भी है और कुछ हमारे फाइनेंशियल मसाइल ऐसे हुए हैं कि कुछ मेडिसिन शॉर्ट हुई हैं, वो हमने कल भी नॉलेज में दे दी थी CO साहब के भी, उन्होंने भी कॉन्ट्रैक्ट्स अपर कर दिए हैं और जो है ना इंशाल्लाह बहुत जल्द वो मेडिसिन भी यहाँ पे अवेलेबल हो जाएंगी। फॉर एग्जांपल आजकल बहुत इशू हुआ है इंसुलिन का ना, तो इंसुलिन के कुछ पेशेंट्स हैं है सही बहुत ही मिकदार में कम है कि हम हर बंदे को फैसिलिटेट नहीं कर पा रहे। अपडेट करने के लिए बहुत शुक्रिया इमरान अकबर आपका। मौसम की बात करें तो चौबारा में सूरज ने शहरियों को तेवर दिखाने शुरू कर दिए। दर्जा हरारत 41 डिग्री सेंटीग्रेड तक जा पहुंचा। डॉक्टर्स का शहरियों को ज़्यादा से ज़्यादा पानी इस्तेमाल करने का मशवरा है। इस हवाले से मजीद अपडेट करेंगे नुमाइंदा रोही रशीद अहमद। जी बिल्कुल, तहसील चौबारा और इसके गिरदो नवाह में जो गर्मी का जोर है वो आज भी बरकरार है। सूरज ने जो है यहाँ पर आग बरसाना शुरू कर दी है, जबकि महकमा मौसमियात की जानब से तहसील चौबारा का जो आज दर्जा हरारत रिकॉर्ड किया गया है वो ज़्यादा से ज़्यादा जो है 41 सेंटीग्रेड, जबकि कम से कम जो दर्जा हरारत है वो 26 सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया है। आज के रोज़ यहाँ पर जो है बारिश का कोई भी इम्कान नहीं, जबकि आज के रोज़ मौसम जो है इंतहाई खुश्की रहेगा, जबकि आइंदा चंद रोज के दरमियान तहसील चौबारा और इसके गिरदो नवाह में भी बारिश का कोई भी इम्कान जाहिर नहीं किया गया। जबकि इस गर्मी की शिदत की वजह से जो यहाँ पर रोजेदार हैं वो इंतहाई परेशान है इस गर्मी की शिदत की वजह से, जबकि महकमा सेहत की जानब से जो है उनको यही हिदायत जारी की गई है कि वो सहरी और अफ्तारी के दौरान जो है पानी का ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करें। जबकि यहाँ पर जो है इस गर्मी की शिदत की वजह से जो है हीट स्ट्रोक का खदशा भी जाहिर किया गया है। लोगों को जो है घरों में रहने की हिदायत जारी की गई है। लोगों को यही कहा जा रहा है कि वो गैर ज़रूरी सफ़र जो है गुरेज के अपने घरों में रहे। अगर घर से जो है किसी ज़रूरी काम के सिलसिला में जो है घर से निकले भी सही तो लोग जो है छतरी का जो है लाजमी इस्तेमाल करें। जी बहुत शुक्रिया रशीद अहमद आपका। और अब आपको बताएंगे रहमिया खान में फलाही तंजीम मलिक हसन फाउंडेशन के ज़ेर एहतमाम राशन तकसीम किया गया। मलिक हसन फाउंडेशन के ज़ेर एहतमाम मोजा टिब्बी लाड़ा में मुस्तहिक अफराद में राशन तकसीम किया गया। मलिक हसन फाउंडेशन के ज़ेर एहतमाम 700 अफराद में राशन बैग तकसीम किए गए हैं। मज़ीद तफसीलात जानते हैं आमिर भट्टी से। बिल्कुल, रहीम खान में माह रमज़ान मुबारक में गरीब और मुस्तहिक अफराद में इस वक्त रहीम खान की मारूफ जो फलाही तंजीम है मलिक हसन फाउंडेशन के ज़ेर एहतमाम इस वक्त राशन डिस्ट्रीब्यूशन का एक सिलसिला जारी है, जिनके जो लीडर्स हैं जो रहनुमा है वो हमारे साथ मौजूद हैं, मलिक बशीर साहब और मलिक अहमद साहब। मलिक बशीर साहब से जानते हैं क्या कहना चाहेंगे कि अपने इलाके की जो खिदमत है वो अपनी फाउंडेशन के ज़रिए से कर रहे हैं, कितना सुकून मिलता है जब माह रमज़ान मुबारक में गरीब लोगों की मदद? बहुत दिल को सुकून मिलता है। मैं तो कहता हूँ अल्लाह पाक पूरी ज़िंदगी देता रहे, मैं लोगों को बांट के देता रहूँ। और मेरे बेटे का भी यही माइंड है और मेरा भी यही माइंड है। हम शुरू से वैसे जो है ना खुफिया कर रहे थे, इस दफ़ा फाउंडेशन को अपना रजिस्टर्ड कराने के लिए हमने जो है ना इस तरह का इकदाम लिया है। इंशाल्लाह ज़िंदगी रही तो इससे भी अच्छा काम करते रहेंगे। मलिक साहब, आज के दिन कितने लोगों में राशन तकसीम कर रहे हैं और मुस्तकबिल में क्या प्लान है आपका? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज के दिन हम तकरीबन 700 अफराद में, जो आपने पिंडाल में भी लोगों की तादाद देखी है, 700 अफराद में हम ये राशन तकसीम कर रहे हैं। और ये 700 अफराद वो हैं जो यहाँ आ सकते हैं। जो सफ़ेद पोश लोग हैं हम उनके घरों तक बकाया इंतज़ाम कर रहे हैं। ये ग़ुलाम हसन ने अपनी मदद के तहत लोगों के लिए ये कदम किया है। हमने किसी से तंजीमी तौर पे और कहीं से हमने डोनेशन नहीं ली, ये ज़ाती तौर पे जो है ये ग़ुलाम हसन की तरबियत ऐसी की वालिदैन ने कि वो अभी अगर आपने भाई का हाल देखा होगा कि वो बात करते हुए रो पड़ते हैं, क्योंकि हम मुतवसत घराने से ताल्लुक़ रखते हैं और हम लोगों के मामलात को तकालीफ को समझते हैं। और इसीलिए हम जो है वो बढ़ चढ़ के अगले दफ़ा हमने 700 अफराद का किया। हम कहते हैं कि अल्लाह हमें इतनी तौफीक दे कि हम 7000 अफराद में जो है वो राशन तकसीम करें।
अच्छी सोच है। चंद वियन है कि महंगाई के सताई हुई जो अवाम है उनको रिलीफ इस तरह से दिया जा रहा है कि 1 महीने का राशन दिया जा रहा है, वो भी सैकड़ों अफराद में। उनका मुस्तकबिल का भी ये प्लान है कि मुस्तकबिल में जो है हज़ारों अफराद में राशन तकसीम करेंगे ताकि महंगाई के सताई हुए जो अवाम है वो इस रिलीफ से मुस्तफीद हो सके। जी आमिर भट्टी, बहुत शुक्रिया अपडेट करने के लिए।